सब्सक्राइब कीजिए कारी ज़ियाउर रहमान रब्बानी साहब के चैनल को। जज़ाकल्लाह। अलम तर कैफ ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यिबतन कशजरतिन तय्यिबतिन अस्लुहा साबितुन व फ़रउहा फ़िस्समा। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ने कलमा तय्यबा की मिसाल कैसी बयान की है? कलिमतन तय्यिबतन कशजरतिन तय्यिबा, कलमा तय्यबा को एक पाकीज़ा दरख्त की तशबीह दी है। कशजरतिन तय्यिबा, एक पाकीज़ा दरख्त जैसा बतलाया है। उलमाए मुफस्सिरीन लिखते हैं कि यहाँ कलिमा तय्यबा से मुराद कलमा तौहीद है और इसे पाकीज़ा दरख्त से तशबीह दी गई है। कशजरतिन तय्यिबा, पाकीज़ा दरख्त से तशबीह दी गई है। अस्लुहा साबितुन व फ़रउहा फ़िस्समा, जिसकी जड़ ज़मीन में मजबूती से जमी हुई है, उस दरख्त से तशबीह दी गई है कि जिसकी जड़ मजबूती के साथ ज़मीन में जमी हुई है। व फ़रउहा फ़िस्समा, और उसकी शाखें आसमान में हैं, उसकी शाखें बुलंदी में हैं। उलमाए मुफस्सिरीन यहाँ लिखते हैं और हमने अपने असातिज़ा किराम से ये पढ़ा है कि यहाँ शजरा तय्यबा पाकीज़ा दरख्त से कौन सा दरख्त मुराद है? एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की मजलिस में तशरीफ़ फरमा है और कभी कभार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के समझाने का अंदाज़ जो होता था वो सवालिया होता था। वो सहाबा से सवाल किया करते थे, सहाबा से सवाल किया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मजलिस के अंदर कि जिस मजलिस में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक, कबायर सहाबा बैठे थे और उन्हीं असहाब में हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा भी मौजूद थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दरख्तों में से मुस्लिम दरख्त कौन सा है? दरख्तों में से मुस्लिम दरख्त कौन सा है? वो दरख्त कौन सा है कि जिसे मुसलमान से तशबीह दी गई है। सारे सहाबा खामोश हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर भी वहाँ मौजूद हैं। वो ख़ुद फरमाते हैं कि मैं इस सवाल का जवाब जानता था, पर बड़ों की मौजूदगी की वजह से अदब का तकाजा ये था कि मैं खामोश रहा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, सहाबा ने कहा अल्लाह और अल्लाह के रसूल बेहतर जानते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दरख्तों में मुस्लिम दरख्त वो खजूर है, वो खजूर का दरख्त है, वो खजूर का दरख्त है। बाद में हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा अपने बाबा जानी यानी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कहते हैं, अब्बा जान मुझे पता था कि इसका जवाब ये खजूर का दरख्त है, पर मैं बड़ों की वजह से अदब सामने था, खामोश रहा। हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते हैं कि बता देते तो मैं तुम्हारी ज़हानत पर फ़ख्र महसूस करता, मैं तुम्हारी ज़हानत पर फ़ख्र महसूस करता। तो यहाँ उलमाए मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इस शजरा तय्यबा से मुराद खजूर का दरख्त है। उसकी जड़ें मजबूत, दूर दूर तक फैली हुई, सहराओं के अंदर ये पाया जाने वाला दरख्त कुदरती नबातात को हासिल करने के लिए, आबे हयात को हासिल करने के लिए इसकी जड़ें दूर तक फैलती हैं। बिल्कुल ए हज़रत इंसान, जब तूने कलमा पढ़ा समझ ले कि तेरी जड़ें भी अब मजबूत हैं, तेरी जड़ें भी अब मजबूत हैं। मजबूत जड़ें, ईमान। उलमाए मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इससे मुराद तस्दीक क़ल्बी है। तस्दीक क़ल्बी, दिल से तस्दीक, दिल से तस्दीक कर ली जाए तो जड़ें मजबूत हो जाती हैं। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने जब कलमा पढ़ा तो उनकी जड़ें मजबूत थीं। यही वजह थी कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर जुल्म दर जुल्म किया गया, अंगारों पर घसीटा गया, मक्का की धरती पर घसीटा गया, लेकिन हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ुबान अतर पर एक ही जुमला था, अहद अहद अहद। ये जुमला क्यों था? इनके ईमान की जड़ें मजबूत थी, इनके ईमान की जड़ें मजबूत थी। तीन सिफात हैं, जड़ें मजबूत, सीधा तना, बुलंद शाखें खजूर की।
سیدھا تنا، بلند شاخیں، مضبوط جڑیں. یہی وجہ ہے کہ ایمان والے کلمہ طیبہ کی بھی 3 صفات ہیں: تصدیق قلبی، اقرار باللسان، اور اس کے اعمال بالارکان. ان کے ضمن میں وہ جو اعمال کرتا ہے وہ اللہ کے حضور بلند شاخوں کی طرح پہنچ جاتے ہیں. تو تصدیق بالقلب، جڑیں مضبوط، جس کی جڑیں مضبوط نہیں اس کے قدم ڈگمگا جاتے ہیں. ایمان نام کس چیز کا ہے؟ تصدیق بالقلب کا. پھر اس کے بعد اقرار باللسان، زبان سے اس کا اظہار کرنا، یہ دوسری صفت ہے. جس طرح کھجور کا تنا سیدھا ہے، کھجور کا تنا سیدھا ہے، اور کھجور کے تنے سے، کھجور کے درخت سے مسلمان کو تشبیہ دینے کی وجہ کیا ہے؟ علماء مفسرین نے بہت ساری وجوہات لکھی ہیں. ایک وجہ میں عرض کیے دیتا ہوں کہ جس طرح آپ حضرات نے سنا ہے کہ ایک مرد کا یا ایک انسان کا سر قلم کر دیا جائے، اس کی زندگی ناممکن ہے، اس کی زندگی نہیں ہے. بالکل اسی طرح کھجور کے اوپر کا حصہ اگر کاٹ دیا جائے تو کھجور کے درخت کی زندگی نہیں ہے. کھجور کے اوپر کا حصہ اگر کاٹ دیا جائے تو پھر کھجور کا درخت زندہ نہیں رہتا. بالکل اسی طرح انسان کا اگر اوپر کا حصہ سر کاٹ دیا جائے تو انسان زندہ نہیں رہتا. پھر اس کی شاخیں بلند. انسان جو نیک اعمال کرتا ہے یہ بھی اس بلند شاخوں کی طرح آسمان کی طرف چلے جاتے ہیں، اور اللہ رب العزت ان کے اعمال کو قبول فرما کر لیتا ہے. توتی اکلہا کل حین باذن ربیہا. ہاں یہ اپنے رب کے حکم سے ہر آن پھل دیتا ہے. سدا بہار پھل درخت ہے یہ. لیکن عام طور پر ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ کھجور سارا سال پھل تو نہیں دیتا، وہ 6 مہینے پھل دیتا ہے. لیکن یاد رکھ لیجئے کھجور سے فائدہ انسان سارا سال لیتا ہے، سارا سال اس سے فائدہ لیتا ہے. ایک تو کھجور سارا سال کھائی جاتی ہے، دوسرا اس کے درخت کے سے فوائد لوگ سارا سال حاصل کرتے ہیں. اس کا گوند ہے اور اس کے علاوہ اور چیزیں ہیں جو لوگ اس سے نکالتے ہیں اور اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو گویا اس پھل سے، اس درخت سے سارا سال لوگ فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں. اے حضرت انسان، تیرا ایمان بھی سدا بہار رہنا چاہیے، تیرا ایمان بھی سدا بہار رہنا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ صرف رمضان آئے تو ایمان تیرا نظر آئے، رمضان آئے تو تیرے ہاتھ میں مصلی نظر آئے، رمضان آئے تو تیرے چہرے پہ سنت رسول سجی نظر آئے، رمضان آئے تو تیری زبان پہ سچ نظر آئے، رمضان آئے تو تیرا جسم مسجد میں نظر آئے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. سارا سال تیری زندگی کا ہر لمحہ شریعت کے اصولوں کے مطابق گزرنا چاہیے. کیوں کہ تیرا ایمان جو ہے وہ سدا بہار، سدا بہار. لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج ہم موجودہ معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں کہ جب کوئی مصیبت آتی ہے، جب کوئی پریشانی آتی ہے، ہمارے ہاتھ دعاؤں کے لیے بلند ہوتے ہیں. جب کوئی آفت آتی ہے ہمارے رخ مسجد کی طرف ہوتے ہیں. جب کوئی بلا سے ہمارا سامنا ہوتا ہے، جب کاروبار میں نقصان ہوتا ہے تو پھر ہم اللہ کے گھر کی طرف رجوع کرتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہر حال کے اندر اللہ کے گھر کی طرف رجوع. جب خوشی کے لمحات آئیں پھر بھی اللہ کے گھر کی طرف رجوع. جب غمی کی کیفیات ہوں پھر بھی اللہ کے گھر کی طرف رجوع.